Now, ladies and gentlemen, may I request the highly regarded Rector and Director Casbet, Professor Dr. Kashif Mahmood, for his address. Ladies and gentlemen, Professor Dr. Kashif Mahmood. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Respected Sir Nasir Ali Shah Bukhari Sahab, Chairman CAS Group, respected Hamza Tabani Sahab, Madam Yaseemeen Haider, Registrar Sahab, esteemed faculty members, distinguished guests of honors, graduating students, proud parents, ladies and gentlemen, Assalamu alaikum. First of all, I would like to congratulate all the graduates. बहुत खुशी का दिन है आज. And I'm very sure, जैसे हम orientation में बच्चों को कहते हैं कि आज जब आप वापस जाएं ओरिएंटेशन के बाद तो टेक अ पिक्चर ऑफ योर सेल्फ एंड देन जब ग्रेजुएट कर रहे हों तो उस पिक्चर को निकालें और देखें कि आप अपने अंदर कितनी इम्प्रूवमेंट्स देखते हैं और वो जो चेंज आया है आप में, दिस इज़ द चेंज दैट हैपेंड बिकॉज ऑफ द टीचर्स जिन्होंने आपको कैसबेट में पढ़ाया है और जो उन्होंने आपके अंदर अच्छी चीज़ें इंस्टॉल की हैं. सो एंड आई एम वेरी श्योर कि आप लोगों ने ये ड्रीम देखा होगा. वालिदैन के लिए भी बहुत खुशी का टाइम है ये और आप लोग सब माशाल्लाह बहुत खुश हैं अल्हम्दुलिल्लाह डिस्पाइट हैविंग सम प्रॉब्लम्स इन अ सिटी, बट माशाल्लाह तकरीबन सब लोग आ चुके हैं. सो नाउ माय डियर ग्रेजुएटिंग स्टूडेंट्स, देखें ये जो आप आज ग्रेजुएट हुए हैं ये समझ लें दिस इज़ स्टार्ट ऑफ अ न्यू जर्नी. मैं ओरिएंटेशन में लोगों को कहता हूँ कि जब आप ग्रेजुएट प्रोग्राम में एडमिशन लेते हैं तो इससे पहले कि आप लोगों के सारे जो डिसीजंस होते हैं वो कोई और लेता था आपके लिए. लाइक आपके वालिदैन ने चूज़ किया होगा किस स्कूल में जाएंगे, दैन आप क्या पढ़ेंगे, किस ट्यूशन से पढ़ेंगे, किस तरह से पढ़ेंगे. लेकिन अब जब आप ग्रेजुएशन स्कूल के लिए जाते हैं, आप बड़े होते हैं, यू पीपल डिसाइड विच यूनिवर्सिटी यू वांट टू गो इनटू, कौन सा प्रोग्राम आप लोगों ने पढ़ना है. और नाउ आप लोगों के जो अच्छे दिन थे वो मेरा ख्याल है अब ख़त्म हो चुके हैं बिकॉज नाउ यू आर अ ग्रेजुएट एंड यू हैव अ ह्यूज रिस्पॉन्सिबिलिटी. सो ये एक बहुत अच्छी चीज़ है. आप लोगों को पता है अब आप ग्रेजुएट कर चुके हैं, आपके पास माशाल्लाह बहुत सारे लोगों को जॉब्स लग चुकी है. बल्कि इट गिव्स मी इमेंस प्लेजर टू एक्चुअली आप लोगों को बताना चाहूँगा कि हमारे 90% जो ग्रेजुएट्स बैठे हुए हैं अभी, दे आर ऑल एम्प्लॉयड अल्हम्दुलिल्लाह विद मेजर्स, मैनी ऑफ देम वर्किंग इन मेन स्ट्रीम conglomerates, बिग कॉरपोरेशंस एंड बिग मल्टीनेशनल. सो दिस इज़ अ वेरी ह्यूज अपॉर्चुनिटी फॉर अस कि हमारे पास माशाल्लाह ग्रेजुएट्स जो हैं उनकी प्लेसमेंट बहुत अच्छी जगहों पे हुई है. ना हमारे पास आपको पता है आजकल जो हालात हैं, जिस तरह की सिचुएशंस हैं, हम लोग बहुत ज़्यादा यंगस्टर्स डीमोटिवेट होते हैं हालात के ऊपर. देखें पाकिस्तान इंशाल्लाह हमेशा रहेगा और मैं हमेशा अपने स्टूडेंट्स को ये बात बताता हूँ कि देखिए पाकिस्तान को अगर हमने इम्प्रूव करना है, सही करना है, तो ये हमने ही करना है, कोई बाहर से आके सही नहीं कर सकता. तो आप लोगों के ऊपर, आप माशाल्लाह एजुकेटेड लोग हैं, आई वुड से पाकिस्तान का 12% तबका ताल्लुक़ रखता है जिन्होंने ग्रेजुएशन की हुई है. सो आप लोगों के ऊपर यू हैव अ ह्यूज रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ एक्चुअली वर्किंग टुवर्ड्स पाकिस्तान, टुवर्ड्स द बेटरमेंट ऑफ पाकिस्तान. अब आपको ये सोचना है कि जब आप आगे वाली नस्लों के ऊपर जाएंगे, को जो पाकिस्तान दे के जाएंगे, तो वो किस तरह का होगा, क्या वो ऐसे होगा या मज़ीद बेहतर होगा. तो देखें हम अपने रोल के अंदर बहुत कुछ कर सकते हैं, बहुत कुछ एफर्ट्स हम डाल सकते हैं पाकिस्तान की इंप्रूवमेंट करने के लिए. हमेशा हमारा ये होता है कि दूसरे लोग ऐसा काम कर रहे हैं तो हम क्यों करें, या दूसरे लोग भी गलत करें तो हम क्यों सही करें. आपको जवाब आपको अपना देना होगा अल्लाह के घर में. सो प्लीज़ पाकिस्तान के लिए बड़े सिंसियर हों, पाकिस्तान के लिए काम करें, पाकिस्तान के लिए जो भी काम करें अपनी प्रोफेशनल लाइफ में एटिकेट्स के साथ, एथिक्स के साथ, मोरल वैल्यूज़ के साथ करें. कोई गलत काम ना करें, किसी किस्म की चोरी या कोई गलत काम या करप्शन या कोई इस तरह का काम जो मुल्क के लिए नुकसान दे हो या किसी और इंसान के लिए नुकसान दे हो, प्लीज़ उससे जो है वो बिल्कुल जो है इज्तनाब करें. एंड लेट्स नॉट डू दैट. कैसबेट आपकी फैमिली है, वी विल ओन यू ऑल आवर लाइफ, और आप हमेशा हमारा हिस्सा रहेंगे, बल्कि आप हमेशा हमारा प्राउड हिस्सा रहेंगे. सो यू आर ऑलवेज कनेक्टेड टू अस, प्लीज़ रिमेन कनेक्टेड टू अस फॉर वॉट एवर नीड यू मे हैव. किसी भी चीज़ की आपको ज़रूरत हो, कभी भी कोई लर्निंग डेफिशिएंसी आपको फील हो रही हो, प्लीज़ फील फ्री टू ज्वाइन अस फॉर एनी काइंड ऑफ थिंग्स. नाउ टू द प्राउड पेरेंट्स, आई सी सो मैनी प्राउड पेरेंट्स. मैंने कई बुज़ुर्ग लोगों को देखा जो बहुत तकलीफ़ में थे, बीमारी की हालत में, मोस्ट प्रोबेबली अपने बच्चों की जो है वो ग्रेजुएशन सेरेमनी अटेंड करने आए. सर आप लोगों को, मैडम आप लोगों को मैं कॉन्ग्रेचुलेट करना चाहता हूं कि आपने एक बहुत बड़ा माइलस्टोन अचीव किया है. वो बच्चे जो शुरू में बहुत छोटे छोटे से स्कूल में आप भेजा करते थे, माशाल्लाह वो बड़े होकर अब यूनिवर्सिटी में आ गए, उसके बाद वहाँ से ग्रेजुएशन कर गए, अब माशाल्लाह नौकरी करते हैं. ये एक बड़ी अचीवमेंट है. सो अ ह्यूज राउंड ऑफ अप्लॉज टू ऑल द पेरेंट्स जिन्होंने
اور میں آپ کو ایک اور چیز بتانا چاہتا ہوں, آپ لوگ یہاں اپنی وجہ سے نہیں بیٹھے ہوئے ہیں, یہ ٹو ٹیک مائی ورڈس آن دیٹ ون, یہ اگر آپ کے والدین نے آپ لوگوں پہ محنت نہیں کی ہوتی اور قربانی نہیں دی ہوتی تو میں آپ کو صحیح بتا رہا ہوں شاید آپ میں سے میجورٹی لوگ زندہ بھی نہیں ہوتے. جن لوگوں نے چھوٹے بچوں کو پیدا ہو کے بڑے ہوتے ہوئے دیکھا, انہوں نے دیکھا ہوگا والدین کتنا سیکریفائس کرتے ہیں, اپنے جسم کا حصہ آپ کو دیتے ہیں لٹرلی, یعنی کہ ان کی چوائس تو کوئی ہے ہی نہیں. اب ایوری تھنگ دے ہیو انویسٹڈ آن یو. مجھے بڑی تکلیف ہوتی ہے بعد میں پروفیشنل لائف میں اپنے لوگوں کو دیکھتے ہوئے جو اپنی چیزوں کے لیے اپنے والدین کو نگلیکٹ کر دیتے ہیں. آج میری ایک بات صرف یاد رکھیے گا ساری زندگی, آپ کے ماں باپ سے زیادہ سنسیئر آپ لوگوں کا کوئی بھی نہیں ہو سکتا. میں بھی نہیں ہوں گا, آپ کے ٹیچر بھی نہیں ہوں گے. سب سے زیادہ سنسیئر کیپ مائی ورڈس فار دیٹ ون. آپ لوگوں کو ابھی آپ لوگوں کی جو ایج ہے, شاید آپ لوگوں کو آپ کے والدین ڈانٹتے زیادہ ہوں گے کہ یہ نہ کرو وہ نہ کرو, اور آپ لوگوں کو اچھے نہیں لگتے ہوں گے. لیکن میں آپ جیسے جیسے بڑے ہوں گے آپ کو پتہ چلے گا دنیا میں سب سے قیمتی رشتہ یا سب سے قیمتی چیز یا انسان جو آپ کے لیے ہے وہ آپ کے والدین ہیں, اس کے علاوہ کوئی بھی نہیں ہے. ان کی بہت خدمت کریں, ان کو بالکل تکلیف نہ دیں. آپ یقین کریں میں جس پوزیشن پہ بیٹھا ہوتا ہوں میرے پاس والدین اکثر اوقات آتے ہیں, اپنی مجبوری ڈسکس کرتے ہیں, فائنینشیل پرابلم ڈسکس کرتے ہیں, بات کرتے ہیں, بتاتے ہیں کتنی مشکل سے وہ آپ لوگوں کو پڑھا رہے ہیں. سو خدا کے لیے میں آپ لوگوں کو پھر یہ بات بول رہا ہوں کہ کچھ بھی ہو جائے, کوئی بھی حالت آ جائے, کوئی بھی انسان آپ کی زندگی میں آ جائے, کوئی بھی آ جائے, والدین کو نہیں چھوڑنا ہے آپ نے, کیونکہ یہ لوگ ہیں جو آپ کی زندگی میں بڑا رول پلے کرتے ہیں. So I'm not going to take a lot of your time. I wish you best of luck. اور آپ لوگ you are very empowered now, empowered to get good education. آپ کے پاس ماشاء اللہ you have had an excellent education at Casbet. آپ نے پروفیشنل لائف میں بھی چیزیں دیکھی ہوں گی کہ آپ لوگ کو ریلیٹ کر رہے ہیں, آپ کو Casbet کی پروگرس کے بارے میں پتہ ہے. We are transforming and we have introduced many new things. So all powers to you, but as a wise man said, with great powers come great responsibilities. اور آپ لوگوں کی رسپانسبلٹی ہے. دیکھیں پاکستان کو بہتر ہم نے کرنا ہے, یہ ہمارا ملک ہے. آپ یقین کریں کسی بھی ملک کا اگر آپ پاسپورٹ لے لیں گے آپ کی آئیڈینٹی پاکستان ہے. چھوڑ دیں لوگ کیا کہتے ہیں کہ پاکستان میں یہ کوئی مسئلہ نہیں ہے. پاکستان میں اور آپ آج دیکھیں اچھے کھانے کھا کے بیٹھے ہوئے, اچھے حلیے میں بیٹھے ہوئے, ایک بہترین کانوکیشن میں بیٹھے ہوئے. یہی ملک ہے ہمارا, اس ملک کو ہم نے ہی صحیح کرنا ہے. تو بالکل ڈی موٹیویٹ نہ ہو, جو کر سکتے ہیں آپ جو کر سکتے ہیں وہ کریں. میں پاکستان سے باہر رہتا تھا, پڑھا تھا, اچھی لائف تھی. پاکستان واپس آیا, مجھے ہر آدمی نے انتہائی ڈی موٹیویٹ کیا. مجھے میرے انگریز پروفیسرز نے ڈی موٹیویٹ کیا کہ وائی آر یو گوئنگ بیک ٹو پاکستان. اور میں ان کو صرف یہ کہتا تھا, میں نے کہا کہ میں کم از کم جو خود کر سکتا ہوں میں وہ تو کر لوں, تاکہ کل جب اللہ مجھ سے سوال پوچھے گا کہ بھائی تمہیں تعلیم دی, ریسورسز دیے, تم نے کیا کیا, تو میں ان کو یہ بتا سکوں گا کہ اللہ تعالیٰ میں جو کر سکتا تھا اپنی کیپیسٹی میں وہ میں نے کیا. سو وہی چیز آپ لوگوں کے اندر ہے. آپ یقین کیجئے پاکستان کی 60% پاپولیشن انڈر 30 ایئرز آف ایج ہے. ہم انگریزوں کے ساتھ بیٹھتے ہیں, دے سی آر یوتھ ایز اے ہیوج پوٹینشیل. آپ لوگ بہت کچھ کر سکتے ہیں اس ملک کے لیے. سو پلیز ڈو دیٹ. اینڈ ونس اگین کانگریچولیشنس ٹو آل آف یو. انجوائے دا مومنٹ. یہ لائف میں ونس ان اے وائل آتا ہے. آگے بھی ڈگریز لیں, میں بھی آپ لوگ آگے پتہ نہیں کانوکیشن اٹینڈ کر پائیں نہیں کر پائیں. میں نے ماشاء اللہ 6 ڈگری پروگرامس کیے ہیں آل اوور دا ورلڈ اینڈ پاکستان. میں نے صرف ایک کانوکیشن اٹینڈ کیا ہے. سو امیجن کریں یو نو, سو اف یو آر ٹوڈے ایٹ اے کانوکیشن سیریمنی, انجوائے دا موسٹ آف اٹ. آپ لوگوں کے لیے بہت چیزیں ارینج کی گئی ہیں. رات کو کانسرٹ بھی ہے آپ لوگوں کا. سو ڈو جوائن دیٹ کانسرٹ. 2 والز ہیں, اس کو اٹینڈ کریں, تصویریں کھنچوائیں, میموریز کریٹ کریں. اینڈ آئی وش یو بیسٹ آف لک. اللہ حافظ.